बहुत शुक्रिया जनाब डिप्टी स्पीकर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब डिप्टी स्पीकर, आज से 2 दिन पहले मैंने इस ऐवान में खड़े होकर हुकूमत से ये मुतालबा किया था कि पिछले सेशन से अब तक ये तकरीबन महीना जो गुजरा है, बहुत से अहम मसले, बहुत से अहम इश्यूज, बहुत से अहम मसाइल, मुश्किलात, करंट इवेंट्स वो इस रीजन में भी, इस हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी और ग्लोबली भी हुई हैं, जिनसे पाकिस्तान का बड़ा डीप ताल्लुक है। और इन इश्यूज पर फौरी तौर पर बहस होनी चाहिए। मैंने तकरीबन 18 में से मैंने चंद 6-7 इश्यूज गिनवाए थे। मैंने कहा अब जाहिर है कि 18 के 18 तो मैं यहां नहीं गिनवाऊंगा, मेरे पास 18 की लिस्ट थी। उसमें एक इशू कैरी लूगर बिल का भी था और मैंने ये गुजारिश की थी कि इसकी जो हदूद हरबा है वो तो एक जनरल डिस्कशन में ही सामने आ सकता है, मगर हम इसे थ्रू द हाउस डिबेट करें और एक मजमूई फैसला इस पर करें। मेरे तकरीर के जवाब में यहां वजीर इत्तलात खड़े हो गए। उन्होंने कोई इश्यू नहीं छोड़ा। उन्होंने आर्टिकल 6 के हवाले से भी हमें ताने दिए, उन्होंने MKM के हवाले से भी मुझ पर बहुत सारी जिम्मेवारियां डाल दी। उन्होंने हमें यह भी कहा कि ये छुप के पता नहीं किसको जाके मिलते हैं। उन्होंने बार बार इस बात का भी जिक्र किया कि हम तो डीलों पे यकीन नहीं रखते। बार बार मैं कुछ 4 दफा तो गिना, मैं उनकी तकरीर के आधे हिस्से में था, उसके बाद मैं उठ के चला गया। मगर मैं जब अपने दफ्तर में बैठा, अपने चेंबर्स में बैठा, तो वहां भी यही रट लगी हुई थी, हम किसी डील का हिस्सा नहीं। बार बार कहा गया कि हमारी क़यादत ने कुर्बानी दी है, हमने साम्राज्य के खिलाफ जंग लड़ी है, इसका भी बार बार जिक्र किया गया। उन्होंने एक खास वाक़े का भी जिक्र किया जिसमें उन्होंने मेरा नाम लिया, ख्वाजा आसिफ साहब का नाम लिया, मियां नवाज शरीफ साहब का, मियां शहबाज शरीफ साहब का, इसहाक डार साहब का, कि हम आसिफ जरदारी साहब के खिदमत में हाजिर हुए और जिस तरह वो उनकी तारीफों के पुल बांधते हैं, इस तरह हमने भी उनकी तारीफों के पुल बांधे। और एक खास लफ्ज उन्होंने, एक खास फिक्रा उन्होंने ऐवान के सामने रखा। उन्होंने फरमाया कि मियां साहब ने कहा है कि वाह जरदारी साहब, आपने मुशर्रफ के खिलाफ तो ऐसी कारकर्दगी दिखाई जिस तरह वो मक्खन से बाहर, उसको ऐसे फारिग किया जैसे मक्खन से बाहर निकाला जाता है। अब मैं उस मीटिंग में मौजूद था, जैसे वो खुद कहते हैं, ये फिक्रा कहां से आया। और बहुत से सीनियर लोग भी और पार्टीज के भी मौजूद थे। अव्वल तो उस मीटिंग में हम मुबारकबाद देने गए ही नहीं थे, मगर मैं ये चंद इश्यूज, फिर उन्होंने मुझे भी तलकीन की है कि मैं अपना लहजा दुरुस्त करूं। तो इन चंद इश्यूज पे बदकिस्मती से मुझे वजाहत करनी जरूरी है, क्योंकि अगर हुकूमत इस पिच पे खेलना चाहती है तो हम उसके लिए तैयार हैं। अपोजिशन को तो सूट करता है। अपोजिशन को इसलिए सूट करता है कि जब वो गेंद वाइल्ड मारेंगे तो हमारे हाथ में आ जाएगी, तो फिर हम उसको गोल की तरफ लेके जाएंगे। जब भी हुकूमत हमें गुंजाइश देगी, हम फिर उसका हिसाब किताब चुकाएंगे। ये कोई ना समझे कि यहां कोई बात करेगा और उसका जवाब नहीं आएगा। ये ऐसी हुकूमत बात कर सकती है जिसकी गवर्नेंस बड़ी आला मयार की हो, जिसके कबर्ड में स्केलेटन्स ना हो, जिसकी पार्टी, जिसकी हुकूमत मुनज़्ज़म अंदाज से चल रही हो। शायद ऐसी हुकूमत ये अफोर्ड नहीं कर सकती। मगर स्पीकर साहब, एक ऐसी हुकूमत जो मुश्किलात में घिरी हुई है, और मैं मुश्किलात उस हवाले से सियासी नहीं कह रहा, अपोजिशन तो तावन कर रही है, इदारे तावन कर रहे हैं। आपके तमाम इदारे में नाम नहीं लेना चाहता, मैं उन मुश्किलात की बात नहीं कर रहा, मैं बैनुल अक़वामी और रीजनल मुश्किलात की बात कर रहा हूं। तो मैं हैरान हूं कि मेरे एक बिल्कुल जायज मुतालबे को
میں نے 8-10 ایشوز رکھے اور میں نے گزارش کی حکومت سے کہ اس کے اوپر ڈیبیٹ کیا جائے, منسٹر جو متعلقہ ہے اس کا جواب دیا جائے. تو اس کا جواب مجھے اس صورت میں آیا, کچھ میں نے سنا, کچھ میں نے اپنے چیمبر میں جا کے سنا, اور کچھ میرے ممبران نے آ کے مجھے بتایا. تو اس سے پہلے کہ میں کیری لوگر پہ بات کروں, یہ میرا حق بنتا ہے کہ جو الزامات لگائے گئے, جو میری پارٹی پر, میری قیادت پر اور خود از مجھ پہ, میں ان کی وضاحت کروں. انہوں نے شروع کیا, ایک بڑا اچھا اسپیکر صاحبہ نے ایک کام شروع کیا کہ وہ ایجوکیشن ڈے پہ چند ٹیچرز یہاں آئے تو تمام پارلیمنٹری لیڈرز کو انہوں نے بولنے کا موقع دیا. اس پہ تمام بولے, ہم سب نے اس کو ویلکم کیا. ہم نے اس بات پہ کو ایمفسائز کیا کہ زیادہ سے زیادہ پیسہ ایجوکیشن کی مد میں ہمیں خرچ کرنا چاہیے, اور ہم نے یہ کہا کہ اساتذہ کا جو عزت اور مقام ہے اس کو بڑھانا چاہیے. میں جب پوائنٹ آف آرڈر دوسرے ایشو پہ اٹھا تو میں نے بھی اس کی تائید کی, مگر میں نے یہ کہا کہ یہ ایوان خود مختار ہے, اس میں طاقت ہے. یہ صرف تقاریر نہ کرے, ہم آج فیصلہ کریں کہ آئندہ بجٹ میں ہم جو پرسنٹیج آف جی این پی ایجوکیشن پہ خرچ ہوتا ہے اس کی تعداد ہم 2.5%, 3%, 4%, 5% تک لے کے جائیں, یہ اعلان کریں. وہ بھی ان کو راس نہ آئی. انہوں نے 2 باتیں کی. انہوں نے ایک کی تو یہ کہا کہ ہاں ہم نے کر دیا ہے جی, ہم نے اس سال جو بجٹ کا پرسنٹیج آف جی این پی ایلوکیشن کیا ہے وہ 2.3, میں نے 1.7 کہا تھا. انہوں نے کہا کہ نہیں 2.3 ہے, ہم نے اضافہ کر دیا ہے. اور دوسرا انہوں نے تانا یہ دیا کہ یہ پنجاب میں جائیں نا, یہ جا کے اپنی پنجاب کی حکومت کو کہیں نا کہ اضافہ کر دے. اب اس کا کوئی جواز نہیں تھا. میں نے حکومت پہ کسی قسم سے کی کوئی تانا زنی نہیں کی تھی, کوئی الزام نہیں لگایا تھا. میں نے بطور پارلیمنٹ کہا تھا کہ ہم مل کر ایک پیغام دیں کہ آئندہ بجٹ ایلوکیشن ہماری جو انٹرنیشنلی ایکسپٹڈ ہے ڈیولپڈ کنٹریز یا ڈیولپنگ کنٹریز میں اس کے معیار کے مطابق ہو. تو میرے پاس یہ آفیشلی یہ ریکارڈ آپ دیکھ لیں. میں یہ بات اس لیے کرنے لگا ہوں جناب ڈپٹی اسپیکر کہ اس ایوان کا ایک معیار ہے, ایک رتبہ ہے, اس کی ایک سینکٹیٹی ہے, اس کا ایک مقام ہے. یہ نہیں کہ جو کھڑا ہو آستینیں چڑھائے اور تقریریں شروع کر دے, نہ اس کو پوچھنے والا, نہ اس کی ویریسٹی اور ٹروتھفلنس کا کوئی کوشچن کرنے والا. ہم جو بات کریں اللہ تعالیٰ یہ اوپر پورا ہمارے سر کے ارد گرد اللہ تعالیٰ کے نام ہیں, آیتیں ہیں, قائد اعظم کو فوٹو ہمارے سامنے ہیں. انسان جب کھڑا ہوتا ہے تو پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. ہم سچ اور جھوٹ میں تفریق کریں تو جس ایشو پہ انہوں نے تقریباً 8-10 منٹ لگائے, اس کا میں نے ان کی منسٹری کے قوائف لے کے آیا ہوں. اس سال 2009-10 میں جو بجٹ ایلوکیشن ہے وہ پرسنٹیج آف جی ڈی پی وہ ایگزیکٹلی وہ ہے جو میں نے کہا تھا 1.7, وہ 2.3 نہیں ہے. یہ ان کے فگرز ہیں, میرے پاس ہیں. اور یہ ٹوٹل تمام صوبوں کو ملا کے یہ بجٹ ایلوکیشن ہوتی ہے, کیونکہ یہ زیادہ صوبے خرچ کرتے ہیں, جو فیڈرل گورنمنٹ کی ہے وہ تو 0.03 ہے, بہت ہی تھوڑی ہوتی ہے. تو میرا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ کیوں ایسے ہر چیز پہ وہ جیسے کہیں کہ ماسٹر آف آل ٹریڈ, جیک آف آل ٹریڈز ماسٹر آف نن. جب ایک اسپوکس مین حکومت کا بولتا ہے تو کم از کم وہ حقائق کو سامنے رکھے, نہ ہمیں بے وقوف بنائے, نہ اس ایوان کو اور نہ قوم کو.